माने को पूजने से इबादत होती है। अल्लाह का माना क्या है? आले मोहम्मद की मोहब्बत, वलायत वाजिब है। आले मोहम्मद के दुश्मन पे लानत है। दूसरे लफ्जों में खोल के हर बंदे तक पैगाम पहुंच जाए, अल्लाह अल्लाह करने से सवाब नहीं मिलता, आले मोहम्मद से तवल्ला करने से, आले मोहम्मद के दुश्मन पे तबर्रा करने से। बात समझ में आ रही है? अल्लाह कहना है तो इस माने में सोच के कह, तस्बीह पकड़ जरूर, अल्लाह अल्लाह कर जरूर, लेकिन इसके माने की इबादत कर। माना है आले मोहम्मद की वलायत को वाजिब समझ, लाजम समझ, और इनके दुश्मन पे लानत करना, तबर्रा करना, ये अजीम इबादत। खुदा की कसम इतनी इबादत है, वाक़यात है तारीख में दर्ज। मासूम मस्जिद में दाखिल हुए, एक मोमिन बैठा है, जैसे दाखिल हुए दरवाजे के पास, मासूम इमाम जा रहे, उसके पास से गुजर, वो अपनी इबादत में मसरूफ, मासूम पास से गुजर, एक आगे बैठा हुआ, उसको जाके पास से गुजरे, उसने सलाम किया, उसने सलाम का जवाब दिया। ये जो पहले खड़ा बैठा था, इसने मासूम के इस अमल को देखा, दिल में परेशान हुआ कि मासूम मेरे पास से वैसे गुजर गए, ठीक है। उसको जाके सलाम भी किया, शायद मासूम मुझ पे नाराज है। उठा चला मासूम की बारगाह में, 10 बस्तारस किया, मौला मुझसे गलती हो गई। उसको सलाम भी किया, मुझे कुछ भी नहीं। मासूम देख कर कहते हैं, याद रख, मासूम ने इल्म इमामत भी बताया, याद रख, इबादत मस्जिद अल्लाह की थी, इबादत तू भी कर रहा था, इबादत वो भी कर रहा था, लेकिन मैं इमाम हो के तुम दिलों में कर रहे थे, मैं जान गया कि तेरे दिल में क्या है, इसके दिल में क्या है। थोड़ा सा जागना, मैं मासूम हो के समझ गया तू क्या कर रहा, ये क्या कर रहा, लेकिन तू नाराज ना हो। मैंने तुझको इसलिए नहीं रोका कि मैं मासूम होकर भी जानता हूं जो इबादत तू कर रहा था उसमें मैं मासूम भी मुखिल ना हो। मैं मासूम हो के भी उसमें मुखिल ना हो, जो तेरी इबादत इतनी अजीम थी, और जो वो कर रहा था उसका भी मुझे पता है। अगर तबीयत हो तो बता दूं। जब उसने कहा ना तबीयत, मौला ने पूछा बता दूं वो कौन सी इबादत कर रहा था, तू कौन सी इबादत कर रहा था। कहा तू बैठ के अल्लाह के घर में हमारे दुश्मनों पे लानत कर रहा था, हमारे दुश्मनों पे लानत कर रहा था। मैंने इसलिए तेरी इबादत में मुखिल नहीं हुआ कि तू जिस तरह लानत कर रहा है उसी तरह करता रहे। और उसके पास जाके सलाम इसलिए किया, वो बैठा हुआ हम पे दरूद पढ़ रहा था, वो भी दरूद पढ़ रहा था, मैंने भी दरूद कह के दरूद अपने ऊपर ले लिया। ठीक है, तो इस लिहाज से दोस्तों तबर्रा सबसे अजीम इबादत है, कोई शक नहीं कि इस पे दर्स होना चाहिए। जिस तरह नमाज उसूले दीन का पहला वाजिब, उसूले दीन 10 है ना, ताकि बच्चों को है दर्स का मजलिस का हक भी अदा हो। उसूले दीन फुरुआते दीन, उसूले दीन तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत, क़यामत, 5 उसूल। मजहब की बुनियाद ही 5 से। तो जो है तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत, क़यामत,
بچوں آپ کو یاد ہونا چاہیے، یہ اصول دین میں بالکل تقلید ہے ہی نہیں۔ اصول دین میں کسی سے رہنمائی نہ لے۔ ہر بندے کو اتنا علم ہونا چاہیے کہ دشمن سوال کرے تو اس کا جواب دے دے۔ فروعات دین ہے 10، جس کا دوسرا نام ہے عبادت۔ دوسرا نام کیا ہے؟ عبادت۔ تو یاد رکھو فروعات دین 10 ہے، ہر ایک عبادت ہے۔ اللہ کا واجب کیا ہوا نماز بھی عبادت ہے۔ نماز فروعات دین میں پہلی، نماز بھی، روزہ بھی، حج بھی، زکوٰۃ بھی، خمس بھی، جہاد بھی، امر بالمعروف بھی عبادت، نہی از منکر بھی عبادت، آل محمد سے محبت کرنا بھی عبادت، آل محمد کے دشمن پہ لعنت کرنا بھی عبادت۔ جو نماز تو پڑھے اور مصلحت کو جانتے ہوئے دشمن پہ لعنت نہ کرے۔ دشمن شبیر تیرے پیر پہ لعنت۔ یعنی نماز تو پڑھے اور لعنت دشمن پہ، آل محمد کے دشمن پہ لعنت نہ کرے۔ خدا کی قسم جو سزا بے نمازی کی ہے وہی سزا اس بندے کی ہے جو آل محمد کے دشمن پہ لعنت نہیں کرتا۔ اور تبرہ یاد رکھ، نماز کا وصیت تبرہ کے مقابلے میں کیا؟ تیرے میرے پرچ میں آقا کا ارشاد ہے، فرماتے ہیں اس وقت تک ہمارے منتدار مومن کی نماز درجہ قبولیت تک نہیں جاتی جب تک وہ نماز کے بعد ہمارے دشمن پہ لعنت نہ کر لے۔ نعرہ حیدری، مکروس بان تے لعنت، بنی امیہ نے سارے گھرانے تے لعنت۔ دشمن آل محمد پہ لعنت ہے۔ جاؤ طریقہ کار بتا رہا ہوں، اپنے عمل کو اپنی حفاظت کرنا چاہتے ہو، اپنے عمل کی بلندی چاہتے ہو، گھر سے نکلتے ہوئے نام نہ لے، کسی کا نہ لے۔ اگر تجھے ماحول نہیں اجازت دیتا ویسے نام لے لے۔ عمر بکر عثمان پہ لعنت، معاویہ سفیان مروان پہ لعنت۔ معصوم ارشاد فرماتے ہیں، بہار الانوار میں یہ بات درج ہے، فرماتے ہیں جو بندہ ہمارے دشمن پہ لعنت کر زمین پہ قدم رکھے، جس زمین پہ قدم رکھے گا اور ہمارے دشمن پہ لعنت کرے گا، جتنے قدم لعنت کرنے کے بعد یہ اٹھا کے چلتا جائے گا، تحت الصراط تک کا ذرہ ذرہ اس مومن کے لیے مغفرت طلب کرتا رہے گا۔ یعنی لعنت آل محمد کے دشمن پہ، یہ بہت عظیم عبادت ہے۔ تیری عبادتوں کی قبولیت اسی میں ہے۔ تو اللہ کی عبادت کر، اللہ اللہ کہہ، لیکن اللہ کہنے میں معنی کی عبادت کر۔ معنی ہے آل محمد کی محبت و ولایت واجب، دشمن پہ لعنت۔ یہ بسم اللہ میں بڑے کمال، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر بہت بڑے کمال۔ یہ آیت دیکھنے میں چھوٹی، بالکل مختصر، لیکن وزن کے اعتبار سے بہت بڑی۔ اگر اس کے وزن کو دیکھنا ہے، یہاں بیٹھ کے ذہنوں کی پرواز بلند کرتے ہو چلو، بازار مصر ہے، حسن کا بازار ہے، یوسف بکنے آ گیا، یوسف نبی بکنے آ گیا، بازار میں اعلان ہو گیا، جس نے پردہ خریدنا ہے خرید لو۔ خریدار بہت زیادہ، تاجر بھی، وزراء بھی،